أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينحون عن الفساد ينحون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليخلق القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم. فلولا كان من القرون، بس کیوں نہ ہوا فلولا كان من القرون کے بستیوں میں سے یا آتے قوموں میں سے من القبل تو آپ سے پہلے والوں میں سے اولو البقیت یعنی صاحب خیر ینحونا جو حکم دیتے ینحونا عن الفسادی فی الارضی جو روکتے یعنی فساد سے زمین میں الا قلیلا مگر بہت تھوڑے ممن انجینا منہم بس پھر ہم نے ان کو بچا لیا اس میں ہم نے بچا لیا ان کو واتبع الذین ظلموا اور پھر اتباع کی ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم کیا الذین ظلم ان لوگوں کی جنہوں نے ظلم کیا ما اترفو جو انہیں دی گئی فی ہی اس میں سے وکانو مجرمین اور وہ گناہ مجرم تھے وما کانا اور نہ وہ تیرا رب وما کانا اور تیرا رب ایسا نہیں ہے لیہلکا کہ وہ ہلاک کر دے القرى بستیاں بظلم ظلم سے وآلہا اور اس کے رہنے والے مصلحون نیکوکار ہوں نصیحت کرنے والے ہوں اصلاح کرنے والے ہوں ولو شاء اور اگر چاہتا رب کا آپ کا رب لجعل الناس تو یقیناً ضرور وہ بنا دیتا سب لوگوں کو امتن امت واحدتن ایک امت ولا یزالون وہ ہمیشہ رہیں گے مختلفین اختلاف کرتے ہوئے الا من رحم ربک سوائے ان کے جس پر رحم کرے آپ کا رب وَلِذَٰلِكَ خَلَقَهُمْ اور یقیناً وَلِذَٰلِكَ اور اسی لیے خلقہم پیدا کیا انہیں تمت اور پوری ہوئی کلمت ربک تیرے رب کی بات لَأَمْلَأَنَّ کہ ضرور بضرور میں بھر دوں گا جہنم جہنم کو من الجنات جنات سے والناس اور لوگوں سے انسانوں سے اجمعین اکٹھے سب اکٹھے ہوئے وکلن اور ہر کوئی وکلم
नकुस्स अलैका मिन अंबर, और हर एक की नकुस्स हम बयान करते हैं, अलैका आप पर, मिन अम्बा रसूल, रसूलों की खबरों में से, मिन अम्बा अम्बा का खबरें, रसूल रसूल यानी रसूल की जमा, रसूलों की खबरों से, मानु सब्बित बिही फ़ुआदक, ताकि हम साबित करें, तसल्ली दें बिही उसके ज़रिए, फ़ुआदक आपके दिल को, वजाअका फ़ी हादिही, वजाअका और तेरे पास आया, फ़ी इसमें हादी हक, ही हक आया, व मौइज़तुन और नसीहत, व ज़िक्रा और याद दहानी मोमिनों के लिए, वकुल लिल्लदीना और कह दीजिए उन लोगों को, ला युमिनूना जो ईमान नहीं लाते, इअमालू के अमल करते रहो, अला मकानतिकुम अपने जगह पर, यानी तुम अपने अमल करते रहो, इन्ना बेशक हम आमिलून हम अपने जगह अमल करते रहेंगे, वंतज़िरू और तुम इंतज़ार करो, इन्ना मुंतज़िरून हम इंतज़ार करने वाले हैं, वलिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्द और अल्लाह ही के पास है गैब आसमान और ज़मीन का, व इलैहि और उसी की तरफ, युरजउल अम्रु लौटाए जाएंगे, अम्र कुल्लू सब मामलात उसी की तरफ लौटाए जाएंगे, फ़अबुदहू बस उसकी इबादत करो, व तवक्कल अलैहि और उसी पर भरोसा करें, वमा रब्बुका और नहीं है आपका रब बेगाफिल हरगिज गाफिल, अम्मा तामलून उस अमल से जो तुम करते हो, अल्लाह तबारक व तआला उस काम से हरगिज गाफिल नहीं है जो तुम करते हो। अल्हम्दुलिल्लाह, इस सूरत मुकम्मल होगी तो आखिर सबक हम पढ़ लेते हैं इनका। ये फरमाया जा रहा है, फलौला कान मिनल कुरूनी, ऐसा क्यों नहीं हुआ कि तुमसे पहले जो कौमें गुजरी उनमें कोई ऐसे लोग क्यों ना पैदा हुए जो नसीहत करते हैं, नेक काम की नसीहत करती है, यानी ये पूरी खबर पर जो हमने पूरा पढ़ा है, अभी उन सारे वाक़यात बयान किए गए, उनका समझे कि यहाँ पे खुलासा बयान हो रहा है कि तुम में से पहले लोगों में से ऐसे असहाब खैर क्यों ना हुए जो अहले शर अहले फसाद को फसाद फिल अर्ज़ से रोकते हैं, ऐसे लोगों की मौजूदगी नहायत ज़रूरी थी, यानी इनायत ने सब काबिल तरीके से इन कौमों की तबाही के असल सबब की तरफ रोशनी डाली गई है, जिनकी तारीख है पिछले हम 6 रुकू में बयान करते आए पढ़ते आए हैं। इस तारीख को तबसरा करते हुए अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि सिर्फ उन्हीं कौमों को नहीं बल्कि पिछली इंसानी तारीख में जितनी कौमें भी तबाह हुई हैं, उन सबको जिस चीज़ ने भी तबाह की वो ये थी कि अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों से सरफराज किया, तो वो खुशहाली के नशे में मस्त होकर ज़मीन में फसाद करने लग गई, और उनका इज्तमाही खमीर जो इस दर्जा पर बिगड़ गया कि या तो अंदर ऐसे नेक लोग बाकी रहे ही नहीं जो उनको बुराई से रोकते, या अगर कुछ लोग ऐसे निकले भी तो वो इतने कम थे कि उनकी आवाज़ इतनी कमज़ोर थी कि उन्हें रोकने फसाद रुक ना सका, तो जिसकी बदौलत आखिरकार ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की गज़ब की मुस्तहिक हो गई, वरना अल्लाह तबारक व तआला तो अपने बंदों से कोई दुश्मनी तो है नहीं कि उनको अजाब देता। तो इस तरह ये फरमाया जा रहा है कि ये बयान असल में खुलासा ये है, तो मुसलमानों को भी ये बताया जा रहा है कि जब तक ऐसे साहब खैर तुम मौजूद रहेंगे तो नेकी का हुक्म देंगे और बुराई से मना करेंगे, और ऐसे साहब खैर बिल्कुल थोड़े और बेअसर नहीं होंगे तो उस वक्त तक अजाब नहीं आएगा, मगर फिर पहलों की हलाकत का सबब जो बयान फरमा दिया, और इस तरह कर हमारे तुम्हारे यहाँ भी ऐसा ही हुआ कि अहले खैर बहुत थोड़े रह गए, जहाँ उनकी कोई सुनी ना जाए और वो कोई कोशिश ही ना करता हो कि कोई खैर का काम चले, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला जो है कौमों को तबाह कर देते हैं, वरना अल्लाह तबारक व तआला ऐसा नहीं है कि वो ऐसे लोगों को जुल्म के साथ किसी के साथ जुल्म करे, उसको उसमें लोग उनको तबाह कर दे, वमा काना रब्बुका लियुहलिकल कुरा जुल्मिन व अहलुहा, अगर उसमें मुसलह सुलह इस्लाह करने वाले अगर लोग मौजूद हों तो अल्लाह तबारक व तआला के कानून है ही नहीं कि वो उनको कोई जुल्म से उनको कोई हिलाक कर दे, ऐसा नहीं होता। अल्लाह तबारक व तआला अगर फसाद करने वाले ज़्यादा हो जाएं, बस बिल्कुल ही ऐसा शर ही बहुत ज़्यादा गालिब आ जाए, फिर अल्लाह तबारक व तआला उनको हिलाक कर देते हैं। वलौ शाअ रब्बुका ला वलौ शाअ रब्बुका लजअल अन्नास उम्मतन वाहिदा, और अगर चाहता तो आप सब लोगों को एक ही उम्मत बना देता, अगर अल्लाह तबारक व तआला तो अल्लाह तबारक सबको एक ही उम्मत बनाता। असल में अल्लाह के रसूल अल्लाह तआला अल्लाह के रसूल को फरमाने क्या तेरी ख्वाहिश तो ये है कि सब लोग मुसलमान हो जाएं, एक भी काफी ना रहे, तो ये
تیرے رب کے لیے کوئی مشکل تو نہیں تھی، جس نے جن جن کو سوا باری ساری مخلوق کو بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پابند بنا رکھا ہے، تو وہ جن اور انس کو بھی اپنے امت بنا سکتا تھا، کوئی کفر کرتا ہی نہ، مگر اصل میں یہ ایسا ہے نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہتے تو سب کو مومن بنا دیتے، مگر اگر ایسا ہوتا تو پھر تو ہر چیز کی ختم ہی ہو جاتی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کی مشیت انسان کے بارے میں ہے ہی نہیں کہ حیوانات و نباتات کے ایسی دوسری مخلوقات اس کو بھی کوئی جبلی طور پر بس لگے بندے قانون کے ساتھ پابند کر دیا جائے، اگر اس کی وہ ہٹ کر اس سے چل ہی نہ سکے۔ اگر اس اللہ تبارک و تعالیٰ یہی مشیت ہوتی تو پھر تو دعوت ایمان اور انبیاء کا بھیجنا اور کتابوں کو اتارنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سارے انسان مسلم اور مومن ہی پیدا کر دیتا، اور کفر شان کا دوسرے سے کوئی امکان ہی نہ رہتا۔ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کے بارے میں جو معیشت فرمائی وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو انتخاب اور اختیار دیا ہے، اس کی آزادی بخش دی ہے، اس کے سامنے دونوں راستے بھی رکھ دیے، ایک ہدایت کا راستہ، ایک گمراہی کا راستہ۔ اب اپنی پسند کے مطابق اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو خود چلنے کی قدرت بھی دے دی ہے، اس کے سامنے جنت اور دوزخ دونوں کے راہیں کھول دی گئی ہیں۔ پھر اگر انسان کی مرضی ہے کہ جس راستے کو پسند کرے، اگر وہ اپنے راستے پر جس راستے کے لیے وہ صحیح کرے گا تو اس کو اس سے جس کی محنت کرے گا پھر اسی میں جائے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے تو اس کی میں ایک آزادی اختیار اس کو دیا ہے، اس کو پھر اس کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلہ کرے گا۔ اب یہ تو نہیں نا کہ اللہ تبارک کوئی انسان چاہتا ہی نہیں، یا یہ قوم چاہتی نہیں کہ وہ نیکی کرے یا بدی کی طرف ہی جانا چاہ رہی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ زبردستی تو ہے نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو زبردستی سب کو نیک بنا دے، ایسا نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جس طرح لوگ چاہیں گے، یہ اختیار اللہ نے دے دیا، جیسا چاہے گا اسی کے مطابق اس کو جو ہے وہ اس کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ اسی کو اس کا جزا و سزا دے گا۔ ولا یزالون مختلف، اور ہمیشہ ہمیشہ ایسا رہے گا وہ اختلاف کرتے رہیں گے، ایسا ہوگا ہی نہیں کہ نہیں کریں گے، ضرور اختلاف ہی ہوگا، ضرور ہوگا، کیونکہ ہر انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے انسان پیدا کیے ہیں، دو انسان بھی اربوں خربوں لوگوں میں دو انسان بھی ایک جیسے نہیں کیے، دو انسانوں کی شکلیں ایک جیسی نہیں، دو انسانوں کی آواز ایک جیسی نہیں ہے، دو انسانوں کی یہاں تک کہ ہاتھ کے پورے فنگر پرنٹس بھی ایک جیسے نہیں ہیں، یہ کس طرح ممکن ہے کہ ہر انسان ایک طرح کے سوچنے لگ جائے اور ایک طرح کے سب کا دل ہو جائے یا دماغ؟ ایسا ہو نہیں سکتا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ جیسا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یاد رکھو تم سے پہلے والے کتاب کی 72 ملتوں میں جدا جدا ہوگے، تو یہ 72 تو یہ ملت جو ہے وہ 73 فرقوں میں جدا جدا ہو جائے گی، یہ 72 فرقے جو آگ میں جائیں گے ایک جنت میں جائے گا، اور وہ ہوگا الجماع، وہ الجماع ہوگا۔ ابن یائر عمر نے اپنی روایت میں بتایا میری امت میں ایسی قومیں نکلیں گی جن کی خواہشات اور بدعات اس طرح رگ رگ میں جاری ہو جائیں گی جیسے باولیپن کی بیماری، اس بیماری کے مریض کے شہرگ میں یعنی رگ اور ریشے میں جاری ہو جاتی ہے، یعنی باولیپن کی بیماری کی کوئی رگ اور کوئی جوڑ باقی نہیں رہتا جس میں اس بیماری کا اثر نہ ہو، یعنی پوری وہ قوم، میری قوم میں سے لوگ جو ہیں وہ بدعات اور شرک میں بالکل سمجھو کہ گر جائیں گے، وہ اب بالکل گم ہی ہو جائے، سمجھے کہ ان کے رگ رگ میں بھی یہ سماج، اور آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے ایسا ہو رہا ہے، تو یہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے جماعت میں، جس پہ جماعت کا اگر اس امت کا اتفاق اجتماع رحمت ہے، یعنی اگر امت اجتماع کیا ہوگا، اختلاف کس پہ نہیں ہوگا، اگر قرآن اور سنت پہ سب لوگ عمل کرنے لگ جائیں، قرآن کو صحیح طریقے سے سمجھے اور سنت پہ عمل کریں تو کوئی اختلاف نہیں ہے۔ اختلاف اس وقت آتا ہے جب آپ اس میں سے اپنی مرضی سے اس کی تشریح کریں اور اپنی مرضی کے مطابق چلیں، اور جو قرآن کو پڑھیں نہیں اور قرآن کو سمجھنے کی کوشش نہ کریں، اور پھر آپ ادھر ادھر سے چلیں، تو پھر ایسے ہوتا ہے کہ پھر وہ آپ گمراہی میں پڑ جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میں صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور ان لوگوں میں شامل کر جو الجماع جس کو اتفاق ہو، جس پر قرآن اور سنت جو چلنے والی ہوگی۔ آپ سے پوچھا گیا ہے کہ الجماع یہ کون ہوں گے جو جنت میں جائیں گے باقی قومیں؟ تو ہم نے کہا وہ ہوں گے جو میری اور میرے صحابہ کرام کے مطابق ان کی سنت پہ چلیں، ان کے مطابق عمل کریں گے، یعنی قرآن اور سنت پر عمل کرنے والے لوگ ہی جنت جائیں گے، باقی سب جہنم میں جائیں گے۔ وہ الگ بات ہے جس کے دل میں ذرا بر ایمان ہوا تو اللہ تبارک و تعالیٰ بعد میں ان کو وہاں سے نکال لائیں گے، مگر اللہ تعالیٰ نہ کرے گا، اللہ نہ کرے گا ایک دن کے لیے اگر کوئی جہنم میں چلا گیا تو کتنا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بچائے۔ تو ولا یزالون مختلف الا ما رحم ربک، اسی کو کوئی بچے گا جس پر اللہ تیرا رب رحم کرے، وذالک خلقہم، اور اسی طرح اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے۔ وتمت کلمات ربک العمل جہنم من الجنات والناس اجمعین، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی لیے سب کو پیدا کیا ہے کہ ان کے مطابق
ان को जो जिस हिसाब से अमल करेगा, और जो लोग शिरक करेंगे, जो बिदात में पड़ जाएंगे, वो फिर उन लोगों में से जो वहाँ फिर वो जाएंगे जहन्नुम में, वो लोग ही जाएंगे जो उस पे उसके मुताबिक जो शिरक करेंगे, बिदात करेंगे। ऐसा नहीं कि हर कोई बंदा, ये जब भरने का मतलब ये नहीं कि हर हर लोगों से भर दी जाएगी, हर लोगों से नहीं भर दी जाएगी, मगर वो उन लोगों से भरी जाएगी जो शिरक और बिदात में अल्लाह के, यानी शिरक अलग से शिरक करेंगे, उनसे फिर अल्लाह तबारक व तआला जहन्नुम को भर देगा। जमीन अल जिन्न। और फिर जो लोग शिरक नहीं करेंगे, अल्लाह की राह पे, अल्लाह की राह पे चलेंगे, अल्लाह के मानने वाले होंगे, तो फिर उनको तो कहा ही नहीं गया, फिर उनको तो साफ बता देंगे, फिर उनको जन्नत की तो यकीनी बात है कि जन्नत में जाएंगे, इसलिए उनका जिक्र किया ही नहीं गया। उसका तो यहाँ पर जिक्र ही नहीं है, क्योंकि इसको ज़रूरत ही नहीं है कि उसका जिक्र करने की। क्योंकि वो तो जाएंगे ही। जा उसके साफ जाहिर है कि जब उनको जो जो लोग शिरक करेंगे वो जन्नत में जाएंगे, तो बाकी लोग यकीनन जो है वो जन्नत में ही जाएंगे। इसलिए आप उनको कोई जिक्र करने की जरूरत ही महसूस नहीं की। वकुल्लन नकुस्सु अलैका मिन अंबाइ रुसुल, और हम आ रहे की नकुस्सु बयान करते हैं आपकी तरफ, मिन अंबाइ रुसुल, अंबिया रसूलों के बारे में आपको खबर दे रहे, फी भी फ़ाद, ताकि आपके दिल को तसल्ली रहे, यानी कि आपके दिल को साबित कदम रखते हैं, और तेरे पास उनके हक़ और मोमिन को नसीहत और याद दहानी आई है। यानी गुज़िश्ता अंबिया कराम उनके कौम के हालात बयान करके करने का मकसद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिम्मत अफजाई की जाए, उन्हें बताया जाए कि कुफ़ार मक्का जो आपके साथ जैसा बर्ताव कर रहे हैं, आप उससे दिल बर्दाश्त ना हो। गुज़िश्ता उम्मतों ने भी अपने अपने अंबिया के साथ ऐसा ही किया था, लेकिन आखिर कर अल्लाह के ने अपने रसूल की मदद की और उन काफिरों पर गालिब बनाया, तो आपके साथ भी ऐसा ही होगा, और कुफार मक्का को मुंह की खाना पड़ेगी, और आप अल्लाह तबारक व तआला आपको मोअज़्ज़ज़ मुकर्रम बनाएगा, और दीन इस्लाम इंशाअल्लाह ज़रूर ब ज़रूर गालिब होकर रहेगा। तो इनको तसल्ली दी जा रही है, जैसे पहले कौमों के साथ हुआ, और अल्लाह तबारक व तआला अपने रसूल की मदद की, और उन लोगों को बचा भी लिया जो उन्होंने उन्होंने अपने रसूल के साथ उनकी मदद की, उनके साथ ईमान लाए। तो ये यकीनी बात है कि आपके साथ भी ऐसा ही होगा, और ये नसीहत है मोमिन के लिए, मोमिनों के लिए कि साबित कदम रहें, वो भी दिल बर्दाश्त ना हो, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें भी ज़रूर ब ज़रूर उनके साथ रसूल के साथ बचाएगा भी, उनकी इज्जत देगा। वक़ुल लिल्लज़ीना ला युमिनूना अमलू अला मकानतिकुम, कह दीजिए उन लोगों से जो ईमान नहीं लाते, अपनी जगह अमल करो, यकीन हम भी अमल करने वाले हैं, इंतज़ार करो, यकीन हम इंतज़ार करने वाले हैं। इन आयत में सिर्फ मुशरिकीन मक्का को धमकी भी दी जा रही है, अगर तुम दावत इस्लाम को कबूल नहीं करते और अपने कुफ्र पर तुम अगर अड़े ही रहते हो, तो फिर ठीक है, तुम अपनी जगह जो चाहो किए जाओ, हम भी अपनी जगह इस्लाम पर कारबंद रहते हैं, तुम भी अपने अंजाम बद का इंतजाम कर लो, इंतज़ार करो, और हम भी अल्लाह की तरफ से फतह और नुसरत का इंतज़ार कर लेते हैं। अल्लाह तबारक व तआला इंशाअल्लाह अपने रसूल से किए हुए तमाम बातों को पूरा फरमा दिए, फिर अपनी ताईद नुसरत से अल्लाह तबारक व तआला उनको नवाजा भी, अपने कलमे को सरबुलंद भी किया, और काफिरों की बात को पसे पुस्त कर दिया। और अल्लाह ही तबारक व तआला गालिब और हिकमत वाला है, अल्लाह ही है जो गालिब भी है, हिकमत भी है, सारी नुसरत और फतह उसी की तरफ से। इनको कह दे कि तुम अपनी जगह काम किए जाओ, अपनी तरफ काम किया जाओ, तुम इंतजार करो, हम इंतजार करते हैं। वरना देखा कि फिर जंग बदर भी हुई, और फतह मक्का भी हुई, मक्का भी फतह हो गया, और काफिरों को अल्लाह तबारक व तआला ने पस्त करके दिखा दिया। यहाँ होता है वलिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्द, और अल्लाह ही के पास आसमान और ज़मीन के गैब है। व इलैहि युरजउल अम्रु कुल्लुहु, और सब के काम, सब के सब काम उसी की तरफ लौटाए जाते हैं। फ़अबुदहु व तवक्कल अलैह, तो उसकी इबादत कर, उस पर भरोसा कर। यानी जब सारे काम गैब के, सारे खजाने गैब की बातें, अल्लाह आसमान और ज़मीन की सब अल्लाह ही के पास हैं, उसी की तरफ सब ने उसी की तरफ जाना है। अल्लाह तबारक सब ने उसी की तरफ जाना है, और उसी पर आप भरोसा कीजिए, उसी की इबादत करें और उन्हीं पर भरोसा करें। वमा रब्बुका बिगाफिल अम्मा तामलून, और आपका रब ऐसा नहीं है कि वह हरगिज़ गाफिल नहीं है उससे जो तुम करते हो। यहाँ पे भी तसल्ली दी जा, अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो तसल्ली दी जा रही है कि आप जो काम कर रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला उससे गाफिल नहीं है। जो आप कितनी तकालीफ उठा रहे हैं, और जो आप कितनी मुश्किलात उठा रहे हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं, और आप कितनी, आपका दिन भी तंग होता है इनकी बातों से भी, और ये कितना आपकी मुखालफत कर रहे हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला आपके सही को देख रहा है, और मुसलमानों की सही को भी देख रहा है कि वो क्या कर रहे हैं। और इसमें धमकी उन लोगों के लिए भी है जो कुफ्र के जमे हुए हैं, और उनकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और मुसलमानों की जो है वो मुखालफत कर रहे हैं, उनके लिए भी धमकी है कि अल्लाह तबारक व तआला सब कुछ जानता है, तुम्हें देख रहा है, वो सब कुछ तुम्हें ही जाना हो, फिर वही युरजअल अम्रु, और हर मामला उसी से लौटाया जाना है, उसी की तरफ एक दिन आएगा कि तुम्हें वो दिन जाना भी है उसके सामने,
پیش ہونا بھی ہے تو تو اندازہ لگا لو کہ پھر اس دن تمہارے ساتھ کیا ہونا ہے۔ اللہ تمہارا تو جو کرو سے کہیں بالکل ہرگز بات بولے ہرگز غافل نہیں ہے، عما تعملون، جیسے تم کرتے ہو، تو نہ مسلمانوں کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے غافل ہے، اور نہ ہی کافروں سے جو حرکتیں کریں ان سے غافل ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور ہمیں صحیح صحیح دین اسلام پہ کاربند رہنے کی اور سنت کے مطابق عمل کرنے کی اور اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایسے اعمال جو ہمارے قبول ہوں، قبول وہی ہوں گے جس میں اخلاص ہو، اور جو اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے سنت کے مطابق ہوں گے۔ اس کے علاوہ کوئی اپنی طرف سے کوئی طرح سمجھے کہ یہ ثواب کا کام ثواب کا کام نہیں ہے، وہ بدعات ہیں، بدعات سے اللہ تبارک کو تعالیٰ بچائے، شرک سے بچائے۔ یہ دو ایسے گناہ ہیں جو کسی حال میں بخشے نہیں جائیں گے، باقی بخش لی جائیں گے، باقی گناہوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ بچائے، اور جو ہو جائیں تو پھر جیسے ہم نے پڑھا نیکیاں کرتے رہیں، نیکیاں کریں گے تو چھوٹی موٹی برائیاں وہ بھی بچ جائیں، ان سے بھی بچا جائے، وہ بچ جائے، وہ ختم ہو جائیں گے۔ مگر گناہ کبیرہ میں بہت زیادہ جو تم بے احتیاطی کرتے ہیں، جھوٹ بولنا بہت بڑا گناہ ہے، غیبت کرنا بہت بڑا گناہ ہے، غیبت سننا بھی، کوئی کسی کی بات بتائے اور سنا بھی جا رہا تو یہ بھی سمجھو غیبت میں شمار ہو رہا ہے۔ ان کا مطلب اپنی نیکیوں کو بچائیں، دوسرے کی باتیں نہ کریں، اپنے نیکیوں کو بچا کے رکھیں۔ نیکی کرنا آسان ہے، اس کو بچانا مشکل ہے۔ ہم نیکی کرتے ہیں مگر اس کو ضائع بھی کر دیتے ہیں، تو ایسا نہ ہو کہ پھر قیامت کا دن آئے اور ہماری نیکیاں لے جانے والے بہت سے کھڑے ہوں، لائن لگی ہو کہ اس نے میری غیبت کی، مجھے گالی دی، میرا سے حق مار لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا نہ کرے کہ ہماری نیکیاں دوسرے لوگ لے جائیں، ہمارے پاس کچھ بھی نہ بچے۔ تو اس لیے جتنی نیکیاں ہم کرتے ہیں ہمیں ان کی کوشش کرنا چاہیے اس کو بچائیں، نیکیاں بچائیں، ہمیں جب بولیں سچ بولیں، جھوٹ سے بچیں، غیبت سے بچیں۔ سب سے زیادہ ہمارے یہاں زیادہ جو مسئلہ غیبت والا ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح سیدھے راستے سے، اور ہمیں جنت کے فردوس میں سب کو اکٹھا کر دے۔ وما علینا الا